छोटी सी गुड़िया 12 साल की बच्ची अपने बाबा से जिद कर रही थी, बाबा मुझे ईद पे नए कपड़े लेकर दें। वो चाचू ने भी अपनी बेटी को लेकर दिए हैं। बाप मजदूर दिहाड़ीदार था। बाप ने मुस्कुरा कर कहा, मेरी बच्ची को नए कपड़े लेने हैं, ले दूंगा ना। बाप का दिल तो चाह रहा था मैं अपनी बेटी के लिए सब कुछ कुर्बान कर दूं, लेकिन हालात सोच से मुख्तलिफ थे। जेब में फूटी कौड़ी ना थी। चंद दिन बाद ईद थी। बीवी पास आकर बैठी, धीमे से लहजे में बोली, अकरम पैसों का कुछ किया आपने? अकरम परेशानी में बोला, अल्लाह की बंदी, यूं लगता है ये ईद भी गम के साए में गुजर जाएगी। काम मिल नहीं रहा। जहां चंद दिहाड़ी काम किया था वो लोग भी पैसे देने का नाम नहीं ले रहे। दोनों परेशान बैठे थे। सुबह अकरम काम पे जाने लगा। बेटी पास आई, बाबा मेरे कपड़े, मेरी चूड़ियां और मेरे लिए हेयर कैचर लेकर आना जरूर। अकरम मुस्कुराया, अच्छा मेरी बच्ची, लेकर आऊंगा। बेटी मुस्कुराने लगी, बाबा याद से लेकर आना, मेरे लिए मेहंदी भी लाना। मैंने आज सोना नहीं है, आप मेहंदी लेकर आएंगे तो मैं साथ वाली बाजी से लगवा कर आऊंगी। अकरम ने सर पे हाथ रखा, अच्छा मेरी बेटी, ले आऊंगा। दिन गुजर गया था, कोई काम न मिल सका। जेब में सिर्फ 20 रुपए थे। बेटी के लिए कपड़े, चूड़ियां लेनी थी। मेहंदी का भी बोला था बेटी ने। घर कैसे जाऊंगा? अकरम बहुत परेशान था। बाजार से गुजर रहा था। बेटी का चेहरा आंखों के सामने था। न जाने दिल में क्या सूझी, चोरी का मन बना लिया। शायद कि बेटी को खुशियों के पल देना चाहता था। एक दुकान पे गया, वहां रश काफी था। चुपके से एक फ्राक उठाया और छुपा लिया, किसी को खबर ना हुई। चलते हुए चूड़ियां उठाने लगा कि किस्मत हार गई। एक शख्स ने देख लिया और शोर मचा दिया, पकड़ो चोर को। अकरम भागने लगा कि लोगों ने दबोच लिया। हाथ में बेटी के लिए चूड़ियां पकड़ी हुई थी। एक शख्स आगे बढ़ा, अकरम के मुंह पे थप्पड़ मार दिया। कुत्ते इंसान, चोरी करता है। एक चिल्ला कर बोला, तलाशी ले कमीने की। बेटी के लिए फ्रॉक चोरी की थी, वो भी बरामद हो गई। एक शख्स आगे बढ़ा, गिरेबान से पकड़ा और बुरी तरह अकरम को मारने लगा। कपड़े फाड़ दिए। अकरम हाथ जोड़े माफी मांग रहा था, मैं चोर नहीं हूँ, मैं चोर नहीं हूँ। लेकिन कौन सुनने वाला था? बेटी घर में बाबा का इंतजार कर रही थी। खुश थी मेरे बाबा नए कपड़े लेकर आएंगे, मेहंदी लगाऊंगी हाथों पे और पापा नए जूते भी लेकर आएंगे। अकरम के चेहरे से खून बह रहा था। फटे कपड़े, बुरा हाल हो चुका था। कुछ लोग उसकी गरीबी का मजाक उड़ा रहे थे, मोबाइल पे वीडियो बना रहे थे। एक लड़का वीडियो बनाते हुए बोला, नाज़रीन, ये हमने आज चोर पकड़ा है। सुना है ये पहले भी बहुत सी चोरियां कर चुका है, इसको अब पुलिस के हवाले किया जाएगा। अकरम रोते हुए बोला, मेरी फरियाद सुन लो कोई, मैं चोर नहीं हूँ, मैं हार गया था हालात के सामने, मैं चोर नहीं हूँ। एक शख्स आगे बढ़ा, उसने अकरम को गिरेबान से पकड़ा और गाली दी, बेगैरत, शर्म नहीं आती तुझे? चोरी करते हुए अल्लाह का डर नहीं तुझे? अकरम ने नजरें झुका ली। अकरम लोगों को देख रहा था। मेरी गरीब की आह सुनने वाला कोई भी नहीं था। सबने मुझे कितना ख्वार कर दिया। इतने में मेरा गुजर बाजार से हुआ। मैंने देखा एक शख्स जमीन पे बैठा हुआ था, चेहरे से खून बह रहा था, कपड़े फटे हुए थे और वो मुंह टांगों में लिए रो रहा था। मैंने कार रोकी, लोगों से पूछने लगा कि क्या हुआ है यहाँ। तो लोगों ने बताया, सर जी चोर पकड़ा है, चोरी करके भाग रहा था। मैंने चेहरे की जानिब देखा, शक्ल से चोर तो नहीं लगता, यूं लगता कि हालात का सताया हुआ बेचारा कोई बेबस इंसान है। मैं पास गया, लोगों को अपने बारे में बताया कि मैं फारिस हूँ, क्या हुआ यहाँ। एक शख्स गाली देकर बोला, फारिस साहब, ये चोर चोरी करके भाग रहा था। मैंने पूछा क्या चोरी की है, तो एक दुकान का मालिक बोला, इसने एक फ्रॉक और चूड़ियां चोरी की हैं। मैं उस दुकानदार की जानिब देखने लगा। लोग उसे हाजी साहब कह रहे थे।
میں نے کہا حاجی صاحب آپ بزرگ ہیں, کیا آپ نے جاننے کی کوشش کی کہ آخر یہ چور ایک چھوٹی بچی کی فراک اور چوڑیاں چرانے کی کیوں کوشش کر رہا تھا؟ حاجی صاحب بولے جاننا کیا ہے, یہ چور ہے صاحب جی, اسے بس پولیس کے حوالے کرنا ہے. میں نے ان سے پوچھا آپ کا کوئی نقصان کیا ہے اس نے؟ تو حاجی صاحب بولے ہاں جی, یہ بھاگنے لگا تو اسے پکڑا, تب وہ چوڑیاں ٹوٹ گئیں اور کھینچا تانی میں وہ فراک بھی پھٹ گیا جو اس نے چوری کیا تھا. میں نے پوچھا وہ کتنے مالیت کے تھے؟ حاجی صاحب بولے پورے 10,000 کے. میں نے جیب سے 10,000 نکالے اور کہا یہ لیں آپ اپنی چوڑیاں اور فراک کے پیسے, اس کو جانے دیں. لوگ تو نہیں چھوڑ رہے تھے لیکن ان کو بتایا میں بھی گورنمنٹ آفیسر ہوں. وہ شخص میری جانب دیکھنے لگا, آنکھوں میں آنسو تھے. میں نے اس کا ہاتھ پکڑا, اسے اپنی کار میں لے گیا, پیار سے پوچھا کیوں کر رہے تھے چوری؟ آہستہ سے بولا صاحب جی میں چور نہیں ہوں, بہت غریب ہوں. آج کل کورونا ہے, کام ملتا نہیں. جن لوگوں کے پاس کام کیا تھا وہ لوگ پیسے نہیں دے رہے. میرے پاس صرف 20 روپے کے علاوہ کوئی پیسہ نہیں ہے. سر جی میری ایک بیٹی ہے 12 سال کی, وہ ضد کر رہی تھی بابا مہندی چوڑیاں اور نئے کپڑے لے کر دے. میری بیٹی بہت خوش تھی, میں وعدہ کر کے آیا تھا بیٹی لے دوں گا. جب کہیں سے پیسے نہ مل سکے تو خالی ہاتھ جاتا اور بیٹی پوچھتی بابا چوڑیاں کہاں ہیں, تو میرا دل پھٹ جاتا. صاحب جی بس بیٹی کی محبت میں یہ سب کرنا پڑا. صاحب جی چور نہیں ہوں میں نے اسے حوصلہ دیا اور کہا مجبوری میں انسان سب بھول جاتا ہے لیکن چوری کرنا غلط کام ہے, آئندہ ایسا کبھی نہ کرنا. میں اسے ایک دکان پہ لے گیا, اس کو شاپنگ کروا کر دی. اس کی بیٹی, اس کی بیوی اور اس کے لیے کپڑے خریدے. اس کی بیٹی کے لیے چوڑیاں اور مہندی بھی خریدی. وہ بہت خوش تھا. وہ گاڑی پہ میرے ساتھ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھا خوشی سے رو بھی رہا تھا اور مجھے بہت ساری دعائیں بھی دے رہا تھا. میں نے کچھ پیسے اس کی جیب میں ڈال دیے. وہ لینا تو نہیں چاہ رہا تھا. کہنے لگا صاحب جی میرے لیے اتنا بہت ہے کہ آپ نے میری بیوی اور میری بیٹی کے لیے یہ سب لے دیا. میں نے مسکراتے ہوئے کہا کوئی بات نہیں, تم رکھ لو, تمہارے کام آئیں گے. پھر اسے اس کے گھر چھوڑنے گیا. میرا دل تو تب تڑپ اٹھا جب اکرم نے دروازے پہ دستک دی تو اس کی بیٹی دوڑتے ہوئے آئی اور بابا کے سینے سے لپٹ گئی. بابا میرے نئے کپڑے لائے ہو؟ میں نے ٹائم دیکھا, رات کے 11 بج رہے تھے. بیٹی بابا کا انتظار کر رہی تھی. کیا ہوتا اگر میرا مردہ ضمیر کا مالک یہ معاشرہ ایک بار اس کی مجبوری کو سمجھ جاتا. وہ حاجی صاحب چہرے پہ داڑھی سجائے ایک بار پوچھ لیتے بھائی کیوں آخر چوری کر رہے ہو؟ مارنے پیٹنے اور گالیاں دینے والے غیرت مند پوچھتے اور کسی لاچار بے بس اور غریب کا سہارا بنتے. چاہے ایک ایک روپیہ ہی کیوں نہ دیتے, کسی بیچارے غریب کی بیٹی کو اپنی بیٹی سمجھ کر اس غریب کی عزت کو نہ اچھالتے. سوچو اگر میں نہ آتا وقت پہ اور اس بیچارے کو پولیس کے حوالے کر دیتے تو بیٹی عید کے دن بھی انتظار کرتی رہتی میرے بابا میرے لیے نئے کپڑے لینے گئے ہیں. خدا را اپنے ارد گرد ایسے حقداروں کو تلاش کریں جن کے گھر عید کی خوشیاں آپ کی چھوٹی سی نیکی سے جگمگا سکتی ہیں. کسی غریب بے بس کو چپکے سے چند پیسے دے دیں کہ وہ اپنی بیٹی کو عید کی مسکراہٹیں خرید کر لا دے, نہ کہ کوئی بیچارہ اکرم کی طرح مجبور ہو کر غلط قدم اٹھائے اور پھر ہم غیرت مند بن کر اس کی عزت اچھالنے لگے اور کسی بیٹی کی آنکھوں میں غم کے آنسو جھلک جائیں اور بیچارہ باپ اپنی بے بسی پہ چیخ چیخ کر روتا رہے اور کہتا رہے میں تو صرف اپنی بیٹی کے لیے بھٹک گیا تھا. چلیں محبت اور انسانیت کی جانب ایک قدم بڑھاتے ہیں. عید کی خوشیوں میں غریب اور بے بس لوگوں کو بھی ساتھ شامل کرتے ہیں. کسی ایک کے گھر بھی اگر ہماری یہ ویڈیو دیکھ کر خوشیاں بکھر گئیں تو ہمارا مقصد پورا ہو جائے گا.